شيخنا عبد الشكور تفضل قدام. تفضل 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 اهلا وسهلا. ما شاء الله शेख साहब मक्के दे इमाम ने साड़ी मस्जिद च आए ने असीं इन्हां नूं अहलन व सहलन कहने आ। अल्लाह ताला शेख साहब दा आना कबूल फरमाए। इधर भी माशाअल्लाह मक्के चों 35 साल तो मक्के रह रहे ने हाजी इदरीस साहब माशाअल्लाह। वेख लो अहले मक्का तुहाडे कोल चल के आए ने। अल्लाह तुहानूं मक्के जाण दी तौफीक अता फरमाए। ये हजरत साजिद साहब दा इखलास उन्हां दी मुहब्बत है। तफद्दल तफद्दल हिना फिल मेहराब ताल। कुर्सी इधर ले आओ जी जरा इधर ले आओ। चलो हुण मैं थोड़ा जिहा रोकी गया वां इत्थों ही मैं गल अगे शुरू करना। माशाअल्लाह मक्के इमाम ने तुसीं भी इन्हां को थोड़ा कुरान सुनो। तफद्दल शेख वल्ला नुहिब्बु अन नस्मा मिनक कुंत मुसल्लियन तफद्दल। शरफ वाली बात। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.